बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। व्यूवर्स, आप देख रहे हैं न्यूज़ टू यू। उम्मीद है आप खैरियत से होंगे। दो बड़ी खबरें हैं, दोनों बड़ी अहमियत की हामिल हैं। एक तो जो सुप्रीम कोर्ट है उन्होंने फ़ौजी अदालतों में आम शहरियों का जो ट्रायल है उसको कालादम करार दे दिया है। और दूसरी जो बड़ी खबर है वो अडयाला जेल से है। और ये खबर है कि जो ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट के तहत खसूसी अदालत है उसने तहरीक इंसाफ के चेयरमैन इमरान खान और वाइस चेयरमैन साबिक़ वज़ीर ख़ारजा शाह महमूद कुरैशी के ख़िलाफ़ साइफ़र केस में फ़र्द जुर्म आयद कर दी है। और उस फ़र्द जुर्म में यह कहा गया है कि चेयरमैन PTI ने बतौर वज़ीर आज़म गैर कानूनी साइफ़र न सिर्फ अपने पास रखा बल्कि सीक्रेट दस्तावेज़ को गलत तरीके से इस्तेमाल भी किया। और ये पाकिस्तान और अमेरिका के दरमियान इंतहाई खुफिया दस्तावेज़ात थीं और जिसको उन्होंने गैर ज़रूरी और गैर मुतल्लका अफराद तक पहुँचाया। लेकिन सबसे पहले आज बात करते हैं सुप्रीम कोर्ट की। सुप्रीम कोर्ट ने आज एक बड़ा फ़ैसला दिया है 4-1 की अक्सरियत के साथ। जस्टिस एजाजुल एहसन की सरबराही में ये 5 रुकनी बेंच था। जस्टिस मुनीब अख्तर, जस्टिस मुज़ाहिर नकवी, जस्टिस आयशा मलिक और जो जस्टिस याहिया अफरीदी वो इस बेंच के में शामिल थे। जो जस्टिस एजाजुल एहसन, जस्टिस मुनीब अख्तर, जस्टिस मुज़ाहिर नकवी और जस्टिस आयशा मलिक इन्होंने इत्तफ़ाक़ राय से फ़ौजी अदालतों में सिविलियंस के ट्रायल को मुस्तरद किया, जबकि जस्टिस याहिया अफरीदी ने अक्सरियती फ़ैसले से इख्तलाफ किया। और सुप्रीम कोर्ट ने अपने मुख्तसर हुक्मनामे में कहा कि 9 और 10 मई के मुल्ज़मान का ट्रायल आम अदालतों में होगा। अदालत उज़्मा ने मिलिट्री एक्ट के सेक्शन 21D की दोनों झैली शिकों को भी आइन के ख़िलाफ़ करार दिया। इसके अलावा ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट की शेक 59(4) को भी गैर आइनी करार दिया है। और सुप्रीम कोर्ट ने अपने हुक्म में कहा कि मुल्ज़मान के जुर्म की नोयत के एतबार से मुकदमात फ़ौजदारी अदालतों में चलाए जाएँ। दौरान समाअत जस्टिस एजाजुल एहसन ने अहम तरीन आइनी और कानूनी जो सवालात हैं वो उठाए और कहा कि बताया जाए कि फ़ौजी अदालतों में माजी में जिनका ट्रायल हुआ वो आम शहरी थे या फिर दहशत गर्द थे। आम शहरियों को आइन बुनियादी हकूक़ के तहफ़्फ़ुज़ की ज़मानत देता है। समाअत के आगाज़ पर अटारनी जनरल ने अदालत से मुखातब होते हुए कहा कि मैं फ़ौजी अदालतों के क़याम के हवाले से आइनी तरमीम करने और ना करने के हवाले से बात करूँगा। मैं इस नुक्ते पर भी बात करूँगा कि मौजूदा केस में आइनी तरमीम की ज़रूरत क्यों नहीं है। उन्होंने कहा कि फ़ौजी अदालतों में ट्रायल क्रिमिनल कोर्ट्स के तमाम तकाज़े पूरे करता है। अब मिलिट्री कोर्ट्स में ट्रायल का बाकायदा आगाज़ हो चुका है। फ़ौजी अदालतों के फ़ैसले में वजूहात भी लिखी जाएंगी। गुज़श्ता समाअत का खुलासा भी दूंगा, बताऊंगा कि मौजूदा ट्रायल के लिए क्यों आइनी तरमीम ज़रूरी नहीं थी। आर्टिकल 175 पर भी बात करूंगा। लियाकत हुसैन केस का पैराग्राफ भी पढ़ूंगा। 21वें आइनी तरमीम के फ़ैसले की रोशनी में दलाइल दूंगा। ममनुआ इलाकों और अमारात पर हमला भी मिलिट्री अदालतों में चलाया जा सकता है। मज़ीद कहा कि आर्मी एक्ट के तहत ट्रायल में फ़ौजदारी मुकदमा के तमाम तकाज़े पूरे किए जाएंगे। 9 मई के मुल्ज़मान का ट्रायल फ़ौजी अदालत की तर्ज पर होगा। फ़ैसले में वजूहात दी जाएंगी, शहादतें रिकॉर्ड होंगी। आइन के आर्टिकल 10A के तहत शफाफ ट्रायल के तमाम तकाज़े पूरे होंगे। और साथ ही साथ उन्होंने ये भी कहा कि इस वक्त फ़ौजी अदालतों के लिए आइनी तरमीम क्यों ज़रूरी थी या नहीं थी, इस बारे में बताया जाएगा। जस्टिस एजाजुल एहसन ने इस्तफसार किया कि माजी की फ़ौजी अदालतों में जिनका ट्रायल हुआ वो कौन थे। क्या 2015 के मुल्ज़मान आम शहरी थे, गैर मुल्की या दहशत गर्द। अटारनी जनरल ने जवाब दिया कि मुल्ज़मान में मुल्की और गैर मुल्की दोनों ही शामिल थे। साल 2015 में जिनका ट्रायल हुआ इनमें दहशत गर्दों के सूरतकार भी शामिल थे। जस्टिस एजाजुल एहसन ने इस्तफसार किया, आप कह रहे हैं कि दहशत गर्दों का ट्रायल करने के लिए आइनी तरमीम ज़रूरी थी, आम शहरियों के लिए नहीं। मैं आपके दलाइल समझने की कोशिश कर रहा हूँ। अटारनी जनरल ने कहा कि मुसल्लह अफवाज से मुल्ज़मान का बराह रास्त ताल्लुक़ हो तो किसी तरमीम की ज़रूरत नहीं। मुल्ज़मान का ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट के सेक्शन 21D के तहत ट्रायल किया जाएगा। सवाल पूछा गया था कि मुल्ज़मान पर चार्ज कैसे फ्रेम होगा। जस्टिस आयशा मलिक ने इस्तफसार किया, आप अपने दलाइल को आइन के आर्टिकल 83 से कैसे जोड़ेंगे। आइन के मुताबिक तो कानून में मुसल्लह अफवाज से ताल्लुक़ ज़रूरी है, हर एक को इसमें ले आएंगे। जस्टिस एजाजुल एहसन ने कहा कि कानून वाज़ेह है, फिर मुल्ज़मान का ताल्लुक़ कैसे जोड़ेंगे। आइन बुनियादी हकूक़ का तहफ़्फ़ुज़ देता है। दरियासना अटारनी जनरल के दलाइल मुकम्मल होने के बाद फ़ैसला महफूज किया गया। बाद अज़ां ये महफूज फ़ैसला सुना दिया गया और
سپریم کورٹ نے فوجی عدالتوں میں سویلن کے ٹرائل کو کالعدم قرار دیتے ہوئے ثانیہ 9 اور 10 مئی کے ملزمان کا ٹرائل انسداد دہشت گردی کی عدالتوں میں کرنے کے احکامات جو ہے وہ جاری کر دیے ہیں۔ اب آتے ہیں دوسری خبر، کیونکہ یہ بھی بڑی اہم خبر ہے۔ آج جو آفیشل سیکرٹ ایکٹ کے تحت قائم خصوصی عدالت تھی، اس کے جج ہیں ابوالحسنات ذوالقرنین۔ انہوں نے اڈیالہ جیل میں سائفر کیس میں سابق وزیر خارجہ اور پی ٹی آئی کے وائس چیئرمین شاہ محمود قریشی اور تحریک انصاف کے چیئرمین عمران خان کے اوپر فرد جرم عائد کر دی ہے، اور اس میں فیصلے میں یہ کہا ہے جو کہ عمران خان نے سائفر کو اپنے نہ صرف پاس رکھا بلکہ سیاسی مقاصد کے لیے استعمال کیا، ملک کے سیکیورٹی سسٹم پر کمپرومائز کیا، جس سے قومی سلامتی متاثر ہوئی۔ فرد جرم میں کہا گیا ہے کہ گزشتہ سال 28 مارچ کو بنی گالہ اجلاس میں ملزم شاہ محمود قریشی کے ہمراہ آپ نے سائفر کو اپنے مقاصد کے لیے استعمال کرنے کی منصوبہ بندی کی۔ بدنیتی کی بنیاد پر سائفر اپنے حق میں استعمال کرتے ہوئے قومی سلامتی کو خطرے میں ڈالا۔ فرد جرم میں کہا گیا ہے کہ سابق وزیر اعظم اور سابق وزیر خارجہ سائفر کو غیر قانونی تحویل میں رکھنے اور غیر متعلقہ افراد سے زیر بحث لانے میں پوری طرح ملوث ہیں، اور آفیشل سیکرٹ ایکٹ 1923 کی سیکشن 5 اور 9 کے تحت جرم دار ہیں۔ تاہم چیئرمین پی ٹی آئی اور شاہ محمود قریشی نے فرد جرم کے دستاویزات پر دستخط کرتے ہوئے فرد جرم کی صحت سے انکار کر دیا، اپنے اوپر الزامات کی نفی کی، جس پر عدالت نے کیس کے باقاعدہ ٹرائل کے لیے گواہان کو سمن جاری کر دیے۔ شہادتیں قلم بند کرنے کے لیے 27 اکتوبر تک سماعت ملتوی کر دی گئی۔ آج جب سماعت ہوئی تو دونوں ملزمان یعنی کہ عمران خان اور شاہ محمود قریشی کے ساتھ ساتھ ایف آئی اے کے وکیل شاہ خاور ایڈوکیٹ، دیگر سرکاری وکلاء کے علاوہ چیئرمین پی ٹی آئی کے وکیل عثمان ریاض گل، عمیر نیازی، خالد یوسف، جبکہ شاہ محمود قریشی کے وکیل تیمور ملک اور راجہ قمر عدالت میں موجود تھے۔ سماعت کے دوران ملزمان کے وکلاء نے ایک بار پھر فرد جرم کی مخالفت کرتے ہوئے موقف اختیار کیا کہ ان الزامات میں کوئی حقیقت نہیں ہے، جس کی وجہ سے فرد جرم نہیں بنتی، جس پر ایف آئی اے کے وکیل نے موقف اختیار کیا کہ چونکہ عدالت نے آج فرد جرم عائد کرنے کے لیے سماعت مقرر کی تھی، لیکن ملزمان کے وکلاء مختلف بہانوں اور نئی درخواستوں کے ذریعے غیر ضروری التوا کا باعث بن رہے ہیں، لہٰذا عدالت فرد جرم عائد کرے۔ 10 صفحات پر مشتمل فرد جرم میں 27 مارچ 2023 کو پریڈ گراؤنڈ کے جلسہ سے 27 مارچ 2022 کو پریڈ گراؤنڈ کے جلسہ سے پی ٹی آئی کے چیئرمین اور سابق وزیر خارجہ کے خطاب کے دوران سائفر کے حوالے سے گفتگو کو بھی فرد جرم کا حصہ بنایا گیا ہے۔ فرد جرم میں کہا گیا کہ سابق وزیر اعظم اور سابق وزیر خارجہ سوشل میڈیا پر غیر متعلقہ افراد سے سائفر ٹیلی گرام کو زیر بحث لانے میں ملوث ہے۔ وزارت خارجہ سے حاصل شدہ رپورٹ میں بھی اس بات کی تصدیق کی گئی کہ سابق وزیر اعظم کے پاس موجود کاپی کے علاوہ سائفر نمبر 1-0678 کی تمام کاپیاں اور ریکارڈ ضائع کیا گیا، اور سابق وزیر اعظم کے پاس غیر قانونی طور پر موجود کاپی کو اپنی استداد میں استعمال کیا گیا، جس سے ثابت ہوتا ہے کہ سابق وزیر اعظم نے نہ صرف سائفر سسٹم کے تحت ضابطے کو توڑا بلکہ قومی سلامتی کی بھی خلاف ورزی کی۔ اسی طرح سابق وزیر اعظم نے دھوکے سے اور غیر قانونی طریقے سے سائفر کی کاپی اپنی تحویل میں رکھی اور جان بوجھ کر ان کی واپسی میں اعتراض برتا اور انہیں عوامی سطح پر پرچار کر کے اپنے ذاتی اور سیاسی مقصد کو حاصل کرنے کی کوشش کی۔ اسی طرح سائفر کو ڈسکلوز کر کے سابق وزیر اعظم نے ریاستی اداروں کے خلاف پروپیگنڈا کیا۔ اس طرح سابق وزیر اعظم اور سابق وزیر خارجہ نے اپنے حلف کی بھی خلاف ورزی کی۔ اس طرح سابق وزیر اعظم اور سابق وزیر خارجہ سائفر کو غیر قانونی طور پر تحویل میں رکھنے اور غیر متعلقہ افراد سے زیر بحث لانے میں پوری طرح ملوث اور آفیشل سیکرٹ ایکٹ 1923 کے سیکشن 5 اور 9 کے تحت جرمدار ہیں۔ عدالت نے گواہوں کو طلبی کے نہ صرف سمن جاری کیے بلکہ سماعت 27 اکتوبر تک ملتوی کر دی۔ عدالت نے گواہوں کو طلبی کے سمن آئندہ تاریخ کو گواہوں کے بیانات قلم بند کیے جائیں گے۔ اس موقع پر عدالت نے چیئرمین پی ٹی آئی کو ایکسرسائز مشین سائیکل کی فراہمی کی بھی ہدایات کی اور کہا کہ سپرنٹینڈنٹ جیل تحریری احکامات تک سائیکل اندر پہنچانے سے اور کہا سپرنٹینڈنٹ جیل کو ہدایات جاری کی کہ فوری طور پر وہ عدالتی حکم نامے کے تحت یہ سائیکل جو ہے وہ اندر پہنچائیں۔ تو یہ دو بڑے فیصلے تھے، دو بڑے کیسز تھے، تو یہ دونوں آج ٹاک آف دی ٹاؤن ہیں جو فرد جرم عائد کی گئی سائفر کیس میں، اور دوسرا بڑا فیصلہ فوجی عدالتوں کے اندر عام شہریوں کا جو ٹرائل ہے وہ کالعدم قرار دیا گیا ہے۔ اپنا خیال رکھیں، بہت شکریہ۔